सुहेल खान आफरीदी ज़्यादा देर तक नहीं टिक सकेगा, उसमें इतनी ताकत नहीं है। गरीदा फारूकी। इमरान खान के टाइगर जिंदा है, तो उसे फिक्र ही न करो, हम उसे विगरा खिला देंगे। हेलो मौलाना फजलुर रहमान पर 70 लाख उलमाओं के सिर्फ अखपल रोड वजीर आला द कुर्सी द पारा मुकर्रर करो او دا باقي 70 लाख ته وویل چې تاسو جړه جوړه او برګ ډنډا دا به واخلئ او تاسو باندې صرف منګه زمکه ګرمو نو تاسو د هیڅ کار نه دې ته ویل کېږي ټیکنالوژي ولا كانوا